मेरी मालकिन ने मुझे अपनी 16 साल की बेटी के साथ एक रात उसके कमरे में बंद कर दिया और कहा कि आज रात खूब मजे करो। मैं हैरान था, कोई माँ ऐसा कैसे कर सकती है। वो बेचारी सो रही थी, उसे सोता देखकर मेरी नीयत खराब हो गई। और पूरी रात मैंने उसके साथ जो किया उसने तो मेरी जिंदगी ही बदल दी, क्योंकि उसने मुझे, मेरा नाम फाज है, मैं अपनी बेरोजगारी से बड़ा ही परेशान था और जगह जगह नौकरी ढूंढ ढूंढ कर थक चुका था। एक जगह मेरा इंटरव्यू था, लेकिन मुझे वहां भी नौकरी नहीं मिली थी। मैं वहां से आ रहा था, गर्मी बहुत तेज थी। सर उठाकर मैंने आसमान की तरफ देखा तो धूप चलाती हुई आंखों में लग रही थी। मेरी आंखें नहीं खुल रही थी, माथे पर पसीना आ रहा था। मैंने पसीना साफ किया और गहरी सांस ली। ऐसा लग रहा था जैसे सूरज भी मुझे आजमा रहा है। पहले जो धक्के मैं अपनी जिंदगी से तंग आकर खा रहा था वही मेरे लिए बहुत थे, कि आज इस गर्मी ने भी मेरा दिमाग खराब कर दिया था। मैं अपने हाथ में पड़ी हुई फाइल को अपने सर पर रखकर खुद पर छांव करने लगा। कम से कम कुछ देर के लिए खड़ा होकर अपने जिस्म को ठंडक ही पहुंचा लूं। सड़क किनारे में तेज तेज कदम उठाता हुआ चलता जा रहा था। तभी अचानक मुझे एक दरख्त नजर आया। मैं उस दरख्त के नीचे आकर खड़ा हो गया। पूरी सड़क पर चारों तरफ धूप फैली हुई थी। उस दरख्त की छांव में खड़े होकर मुझे कुछ सुकून मिल गया था। अपने बैग से पानी की बोतल निकालकर जैसे ही पानी पीने के लिए मुंह लगाया तो पानी भी खत्म हो चुका था। पानी की एक बूंद भी बोतल के अंदर मौजूद नहीं थी। प्यास की वजह से मेरा बुरा हाल हो चुका था। दूर दूर तक कहीं भी मुझे नल नजर नहीं आ रहा था। प्यास से गला सूखा जा रहा था। हर कोई अपने अपने कामों में मसरूफ था। एक मैं ही था जो बेरोजगार और बदनसीबी लेकर पैदा हुआ था। बचपन से लेकर जवानी तक पहुंचते पहुंचते मैंने बहुत सारे सबक सीख लिए थे। पानी की खाली बोतल लेकर मैं आसपास नजर दौड़ाने लगा कि कहीं से पानी मिल जाए, लेकिन मुझे कहीं भी पानी नजर नहीं आ रहा था। अगर कहीं कोई नल दिख जाता तो मैं उस बोतल को ही भर लेता। अभी मैं आसपास देख ही रहा था कि अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे पास कोई खड़ा हुआ है। तभी किसी ने आगे हाथ बढ़ा दिया। मैं कंफ्यूज हो रहा था। मैंने जैसे ही उसके हाथ की तरफ देखा तो उस हाथ में ठंडे पानी की बोतल थी। वो हाथ मेरी तरफ बढ़ रहा था। वो बिल्कुल गोरा दूध जैसा सफेद हाथ था। उसमें सोने की एक अंगूठी और चमकीली चमकीली चूड़ियां थी। मैंने उस हाथ से नजरें जब सामने की तरफ उठाकर उस इंसान के चेहरे पर डाली तो मैं चौंक गया था। वो एक औरत थी जिसने गुलाबी रंग का सूट पहना हुआ था। वो औरत बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। उसकी उम्र तो 40 साल लग रही थी, लेकिन इतनी उम्र होने के बावजूद भी उसका जिस्म ऐसा था जैसे किसी 20-25 साल की लड़की का होता है। उसने अपने आप को बहुत फिट बनाकर रखा होता। उसकी आंखों पर एक अजीब सी चमक थी और चेहरे पर मुस्कुराहट आई हुई थी। उसने हाई फाई मेकअप कर रखा था। कहने लगी, ये लो पानी पी लो, तुम्हें प्यास लग रही थी ना। मैं वहां दूर से खड़ी हुई तुम्हें काफी देर से देख रही हूँ। तुम मुझे कुछ परेशान नजर आ रही हो। जैसे तुम्हारी हालत है, तुम्हारी हालत को देखकर ऐसा लगता है कि तुम बहुत ही ज्यादा परेशान होकर आ रहे हो। मैंने भी ठंडे पानी की बोतल को पकड़ा और वहीं पर खड़े होकर पानी पीने लगा। मुझे बहुत तेज प्यास लग रही थी। एक ही सांस में मैं वो पानी खत्म कर चुका था। मैंने वो बोतल उस औरत को वापस कर दी। वो इतनी ज्यादा खूबसूरत थी कि आसपास के काफी सारे मर्द उसे घूर घूर कर देख रहे थे। वो एक बड़ी सी गाड़ी में आई हुई थी। देखने में काफी अमीर लग रही थी। उसका गेट अब बता रहा था कि वो बहुत अमीर और अच्छे खानदान से ताल्लुक रखती है। मैंने उस औरत का शुक्रिया अदा किया और उन्हें बताया कि जी मैं यहाँ पर पास ही में अपनी जॉब इंटरव्यू के लिए आया था। काफी टाइम से जॉब ढूंढ रहा हूँ, लेकिन जॉब है कि मिल ही नहीं रही। मैं पाकिस्तान के कई बेरोजगार लड़कों में से ही एक हूँ। काफी जगह पर नौकरी के लिए इंटरव्यू दे चुका हूँ, लेकिन हर बार मेरी किस्मत मुझे सिर्फ अंगूठा ही दिखा देती है। मेरे इतना पढ़ा लिखा होने का कोई भी फायदा नहीं। फिलहाल आपका शुक्रिया। मैंने उस औरत को फिर से शुक्रिया कहा और जल्द से जल्द मैं अपने घर जाना चाहता था, क्योंकि घर जाकर मुझे अपनी बीमार माँ और जवान बहन के लिए खाने की सब्जी वगैरह भी लेकर जानी थी। मैं यहाँ से खाना पकाने के लिए कुछ लेकर जाता, तभी मेरे घर में मुझे बना हुआ खाना मिलना था, क्योंकि एक मैं ही था जिसके ऊपर घर की सारी जिम्मेदारी थी। उस औरत को शुक्रिया अदा करके मैं वहां से तेज कदम उठाते हुए उस औरत के पास से निकलकर अपने घर की तरफ जाने लगा था। पैसे बचाने के चक्कर में मैं ज्यादा से ज्यादा पैदल जाता था, क्योंकि रक्शे में भी पैसे ही दिए जाते हैं। कोई हमें फ्री में तो घर तक नहीं छोड़ सकता, और यहाँ मेरे पास पैसों की बहुत ज्यादा कमी थी। बहुत सोच समझकर चलना पड़ता था। अब भी मैं भीड़ भाड़ वाली जगह से निकलकर आगे बढ़ा ही था कि मुझे लगा जैसे कोई मेरा पीछा कर रहा है। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो गुलाबी सूट वाली औरत मेरा पीछा करते हुए आ रही थी। वो मुस्कुराते हुए एक बार फिर मेरी तरफ देखने लगी थी। मैं कुछ समझ नहीं पाया था। मैंने सोचा कि हो सकता है कि इस औरत का घर भी इसी रास्ते पर हो, लेकिन वो पैदल क्यों आ रही थी। यही बात सोचते हुए मैं चल रहा था।
پھر وہ میرے برابر میں آ کر میرے قدم سے قدم ملا کر چلنے لگی تو ایک سیکنڈ کے لیے میں رک گیا تھا۔ میرے رکنے پر وہ بھی رک گئی اور پھر سٹائل بنا کر کھڑی ہو گئی اور مجھے دیکھنے لگی۔ اس عورت کی حرکتیں مجھے بہت عجیب لگ رہی تھی۔ مجھے تو وہ عورت کوئی مینٹل سے لگنے لگی تھی، لیکن اتنی خوبصورت عورت بھلا میرا پیچھا کیوں کر رہی تھی؟ فی الحال میری خودداری میرے بیچ میں آ گئی تھی اور میں اس عورت کی چالاکی کو اچھے سے سمجھتا تھا۔ میں نے گھور کر اسے دیکھا اور کہنے لگا کہ کیا بات ہے میڈم، آپ میرا پیچھا کیوں کرتی ہوئی آ رہی ہو؟ میں نے آپ کو شکریہ بول دیا ہے کہ اب آپ کو پانی کے بھی پیسے دینے پڑیں گے۔ وہ میرے یہ الفاظ سن کر مسکرانے لگی۔ اس ٹائم اس نے اپنے پرس سے ایک انویلپ نکالا اور میرے ہاتھ پر رکھ دیا۔ وہ انویلپ دیکھ کر مجھے شوق لگا تھا کہ کیا تھا اس انویلپ کے اندر اور یہ عورت اسے مجھے کیوں دے رہی تھی۔ میں نے کھول کر دیکھا تو مجھے اچانک ہی جھٹکا لگ گیا تھا۔ اس میں تو بہت سارے پیسے موجود تھے جن کو میں گن تو نہیں سکا تھا، لیکن اتنا آئیڈیا تو ہو چکا تھا کہ وہ لاکھوں روپے تھے۔ میرے تو ہاتھ کانپنے لگے تھے۔ ادھر میری جیب میں صرف 200 روپے ہی پڑے ہوئے تھے اور یہ عورت کہہ رہی تھی کہ یہ لاکھ روپے ہیں، یہ پیسے تمہارے بھی ہو سکتے ہیں، میں ان پیسوں کو تمہیں دے دوں گی، کیا تم ان 5 لاکھ روپے کے مالک بننا چاہو گے؟ اس عورت کی بات سن کر میں تو بڑا حیران رہ گیا تھا۔ آخر کس کام کے لیے وہ 5 لاکھ روپے دے رہی تھی؟ میں نے سوال کیا کہ آپ یہ 5 لاکھ روپے مجھے کیوں دینا چاہتی ہو؟ میں تو آپ کو جانتا بھی نہیں ہوں، آپ کی میری تو کوئی پہچان بھی نہیں ہے اور نہ ہی میں نے آپ کا کوئی کام کیا ہے، پھر آخر کیوں آپ مجھے یہ پیسے دینا چاہتی ہو میڈم؟ کیا آپ مجھے بیوقوف بنا رہی ہو؟ وہ عورت مجھے گھور کر دیکھتے ہوئے کہنے لگی، میں تمہیں ایک بات بتانا چاہتی ہوں، لیکن یہاں پر نہیں، ہم دونوں آگے کہیں بیٹھ کر تسلی کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں۔ وہ عورت میرے آگے آگے چل رہی تھی اور میں اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ میرے دل میں تو جیسے خوشی امڑ پڑی تھی۔ یہ عورت 5 لاکھ روپے مجھے دینے والی تھی۔ میں تو 5 لاکھ روپے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھا۔ آخر 5 لاکھ روپے کوئی چھوٹی رقم تو نہیں ہوتی، کم سے کم مجھ جیسے غریب کے لیے تو یہ پیسے کم نہیں تھے۔ ان 5 لاکھ روپے سے تو میں اپنا کوئی کاروبار بھی کر سکتا تھا۔ میرے دماغ میں کافی سارے خیال آنے لگے تھے۔ وہ عورت چلتے چلتے مجھے ایک ہوٹل میں لے آئی۔ یہاں پر اندر آنے کے بعد ہم دونوں ایک طرف کو بیٹھ گئے تھے۔ اس نے ویٹر سے کہہ کر کافی کا آرڈر دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس عورت کے پاس کسی کی کال آ گئی اور یہ فون پر بات کرنے کے لیے چلی گئی۔ اتنی دیر میں چاروں طرف ہوٹل کو نظر دوڑا کر دیکھ رہا تھا۔ یہ کافی بڑا ہوٹل تھا اور یہاں پر امیر لوگ ہی آیا کرتے تھے۔ میں تو کبھی اس کے پاس سے بھی ہو کر نہیں گزرا تھا کیونکہ میری اتنی اوقات ہی نہیں تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ عورت میرے پاس آ کر دوبارہ سے اپنی چیئر پر بیٹھ گئی تھی۔ ویٹر بھی کافی لے کر آ گیا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا، کافی پیو۔ کافی پیتے پیتے باتیں کرتے ہیں۔ میرے دل میں بار بار یہ خیال جاگ رہا تھا کہ نہ جانے یہ عورت مجھ سے کیا بات کہنے والی ہے۔ وہ اپنے موبائل میں نہ جانے کیا کر رہی تھی۔ میں اسے دیکھ کر گھبرا گیا تھا کہ کہیں یہ مجھ سے کوئی ایسا ویسا کام کرنے کے لیے تو نہیں کہے گی جسے میں نہیں کر سکوں گا۔ میں ایک بہت ایماندار انسان ہوں۔ ساری زندگی میں نے سادگی سے گزار دی۔ میں کوئی غیر قانونی کام کر کے پھنسنا نہیں چاہتا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے اپنا موبائل رکھ دیا تھا۔ میری تو کافی ختم ہو چکی تھی۔ اس کے بعد جو اس نے مجھے کام بتایا اسے سن کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ وہ کہنے لگی، تمہیں میری بیٹی کے ساتھ ایک رات گزارنی ہوگی۔ میری بیٹی لڑکوں میں بہت انٹرسٹڈ ہے۔ یقین مانو وہ تم جیسے جوان لڑکوں کے لیے تو پاگل ہوئی پھرتی ہے۔ کل میری بیٹی کا برتھ ڈے ہے اور میں چاہتی ہوں کہ میں اسے کوئی گفٹ دے سکوں۔ میں تم جیسے جوان اور سمارٹ لڑکے کو اسے گفٹ دینا چاہتی ہوں۔ وہ عورت اتنی زیادہ پاگلوں جیسی باتیں کر رہی تھی، میں اس کی بات سن کر حیران ہو گیا تھا۔ مجھے اس سے اس چیز کی امید نہیں تھی۔ میں نے تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ بھلا ایک عورت اس طرح کی حد پار کر دینے والی باتیں بھی کر سکتی ہے۔ وہ اپنی ہی بیٹی کے لیے کسی جوان لڑکے کا بندوبست کر رہی تھی تاکہ وہ رات بھر اس کی عزت کے ساتھ کھیل سکے۔ شرم کے مارے میں نے اپنے کان بند کر لیے تھے۔ میں کہنے لگا کہ معاف کیجیے میڈم، میں کوئی ایسا ویسا لڑکا نہیں ہوں۔ بھلے ہی میں بے روزگار ہوں، غریب ہوں، مگر میں کبھی بھی ایسا گھنونا کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہو سکتا۔ اتنی بات کہہ کر میں وہاں سے اٹھ کر جانے لگا تھا کہ اس نے پھر سے وہی 5 لاکھ روپے والا انویلپ میرے سامنے رکھ دیا۔ وہ 5 لاکھ روپے نکال کر ان پیسوں کو مجھے دکھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی اس حرکت نے تو مجھے مجبور کر دیا تھا۔ میں بھی تو اپنی آنے والی زندگی کو سنوارنا چاہتا تھا اور مجھے دور دور تک کوئی امید نہیں تھی کہ کہیں سے میرے پاس پیسوں کا بندوبست ہو سکتا۔ یہ میرے پاس ایک گولڈن چانس تھا جسے میں ایکسیپٹ کر لیتا تو شاید میری زندگی بدل جاتی۔ میں نے اس عورت کو دیکھا جو پیسے ہاتھ میں ہلا ہلا کر اپنی ادائیں دکھا رہی تھی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی، سوچ لو، اس میں تمہارا ہی فائدہ ہے۔ رات کی ہی تو بات ہے اور صرف ایک رات ہی تمہاری تقدیر بدل سکتی ہے۔
मुझे तो तुम ज़रूरतमंद लगे, इसलिए मैंने सोचा कि मैं तुम्हारी मदद कर देती हूँ, वरना मेरी बेटी को लड़कों की कोई कमी नहीं है। सिर्फ एक रात गुजारने के तुम्हें इतने पैसे मिल रहे हैं, फिर इसमें परेशानी वाली क्या बात है? या फिर तुम इस काबिल ही नहीं हो कि तुम किसी लड़की के साथ एक रात गुजार सको? ये बात कहकर वो खामोश हो गई और मुस्कुराने लगी थी।